रात के तकरीबन 11 बजे होंगे। झोंपड़ी के दरवाजे पर दस्तक सुनाई दी और ग्रेगो ने दरवाजा खोल दिया। अंदर आने वाला एक कवि हैकल शख्स था जिसके चेहरे पर दाढ़ी इस तरह उगी हुई थी जिस तरह जंगली झाड़ियां खुद ब खुद उगाती हैं। चेहरे मोहरे और जिसामत से काफी खतरनाक आदमी मालूम होता था। उसने अपना चौड़ा पंजा मेरी तरफ बढ़ाते हुए चमकदार आंखों से मुझे देखा और उसके सफेद सफेद चमकीले दांत बाहर निकल आए। बोला, वाकई हुलिये से तुम कोई शानदार कैदी ही मालूम होते हो। ग्रेवाइल के सेक्शन 8 से फरार होना कोई आसान बात नहीं है। मैं खुद भी वहां की सैर कर चुका हूं और वहां से मुझे यहाँ भेजा गया था। मैंने कहा, ओहो, तब तो मुझे मजीद खुशी हुई है तुमसे मिलकर। वो बोला, मगर दोस्त, तुम वहां से फरार किस तरह हुए? ये कोई आसान काम तो नहीं था। मैंने कहा, हाँ, आसान काम नहीं था, लेकिन मैंने जान की बाजी लगा दी और यहाँ पहुंचा हूँ। वो बोला, लेकिन तुमने यहाँ आना क्यों पसंद किया? कहीं और भी जा सकते थे। मैंने कहा, मैंने कुछ पसंद नहीं किया। दरअसल मुझे अतराफ के बारे में कुछ मालूमात नहीं थी। मैं नहीं जानता था कि समंदर में मुझे कहाँ तक जाना है। बस यूं ही मैं और मेरा एक साथी हिम्मत करके निकल पड़े कि कहीं न कहीं तो पहुंचेंगे या फिर मौत को गले लगा लेंगे। अब तकदीर ने हमें इस जजीरे पर पहुंचा दिया है। उसने पूछा, तुम्हारा दूसरा साथी मर चुका है? मैंने कहा, हाँ, वो दलदल में गर्क हो गया। वो बोला, ओह, तुम उन खूनी दलदलों के बारे में नहीं जानते। यहाँ से निकलना वाकई मौत के मुतरादिफ है। ये सिर्फ मैं हूँ जिसने उन दलदलों पर सफर करने का एक ऐसा तरीका दरियाफ्त किया है जो आम लोगों को मालूम नहीं। उस तरीके को दरियाफ्त करने में मुझे कितनी बार जिंदगी की बाजी लगानी पड़ी ये मैं ही जानता हूँ। मैंने कहा, वाकई? क्या तुम उन दलदलों पर सफर करना सीख गए हो? ओडे ने जवाब दिया, हाँ। ग्रेगो ने हम दोनों को चाय पेश की। ओडे बोला, मुझे दलेर लोगों से हमेशा उल्फत रही है। मैं हमेशा उन लोगों से मोहब्बत करता हूँ जो जिंदगी की बाजी लगाकर अपना मकसद पूरा करने की कोशिश करते हैं। तुम किस जुर्म की पादाश में गिरफ्तार किए गए या तुमने क्या किया, मुझे इससे कोई गरज नहीं। बस मैं तो ये जानता हूँ कि आयदूश के दरिंदों को तुमने शिकस्त दी है और वो तुम्हारी तलाश में सरगर्दा हैं। यहाँ भी तुम्हारे बारे में इत्तला पहुंच चुकी है और मुहाफिज साहिलों पर कड़ी निगाह रख रहे हैं। मैंने कहा, तो इन हालात में ओडे हम यहाँ से कैसे फरार हो सकेंगे? वो बोला, ये तुम्हारी खुशबख्ती है मेरे दोस्त कि तुम ऐन उस वक्त यहाँ पहुंचे जब ओडे अपनी कार्रवाइयां मुकम्मल कर चुका है और यहाँ से निकलने के लिए तैयार है। फिर वो ग्रेगो से मुखातिब हुआ, ग्रेगो, क्या तुम अपने मेहमान को मेरे हवाले नहीं करोगे? ग्रेगो ने कहा, क्यों नहीं ओडे, बखुशी। और मैं मुस्कुराए बगैर न रह सका। ओडे ने अलबत्ता उसके इस अंदाज पर कोई तवज्जो न दी। उसने कहा, तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हारे पोशीदा रहने के लिए एक ऐसी जगह मुंतखब करूंगा जहां तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। मैंने वो जगह खास तौर से दरियाफ्त की है और मचाल है किसी मुहाफिज की कि वो वहां तक पहुंच सके, लेकिन हमें ये सफर दिन की रोशनी में करना होगा। ग्रेगो चौंक कर बोला, दिन की रोशनी में? वो बोला, हाँ, बेवकूफ आदमी, रात की तारीकी में इस तरह का सफर करने का तसव्वुर भी मौत कहलाता है। ग्रेगो बोला, मगर दिन की रोशनी में तुम इसे यहाँ से कैसे निकालोगे? वो बोला, इसे यहाँ से निकालने के लिए दिन की रोशनी की जरूरत नहीं है। मैं यहीं रहूंगा और सुबह होने से थोड़ी देर पहले हम दोनों यहाँ से निकलकर ऐसी जगह पहुंच जाएंगे जहाँ से मुझे अपने सफर का आगाज करना होगा। क्यों दोस्त, तुम तैयार हो? मैंने कहा, मैं हर उस काम के लिए तैयार हूँ ओडे जो यहाँ से निकलने के लिए मेरा मावन बन सके। वो बोला, ओह, मुझे भी इस इलाके से शदीद नफरत है, बेपनाह नफरत है। मुमकिन है मेरे 2 और साथी मेरा साथ दें, और अगर कोई भी न दे सका तो मुझे इससे कोई गरज नहीं है। मैं तन्हा ही ये सफर करूंगा। मैंने कहा, मगर समंदरी रास्ते से सफर करने के लिए तुमने क्या तरीका इख्तियार किया है? ओडे ने कहा, बताऊंगा, तुम्हें सब कुछ बता दूंगा, पहले यहाँ से निकलो तो। उस रात वो उसी झोंपड़ी में रहा। हम लोग रात को तकरीबन 3 साढ़े 3 बजे तक गुफ्तगू करते रहे। उसके बाद थोड़ी देर सोने के लिए लेट गए। ग्रेगो हमसे पहले ही लेट चुका था। ओडो ने उससे कहा था कि जब रात खत्म होने में थोड़ा वक्त बाकी रहे तो हमें जगा दिया जाए ताकि हम यहाँ से कूच कर सकें। और ग्रेगो, जो सहर खेजी का आदी था, इस ड्यूटी पर मुस्तैद रहा। उसने हम दोनों को जगा दिया और हम तैयारियां करने के बाद वहां से चल पड़े। ग्रेगो ने पुरजोश अंदाज में हमें रुखसत किया। बस्ती के दरमियान हम निहायत एहतियात से सफर करते हुए बिलाखिर वहां से बाहर निकल आए। ओडे ने एक साहिली समत का रुख किया था। उस वक्त सूरज निकल आया था जब हम दलदल के बहुत बड़े तालाब के सामने से गुजर रहे थे। चौड़े चौड़े सब्ज पत्तों वाले पौधे उसकी सतह पर तैर रहे थे। हम बड़ी एहतियात से उसके किनारे किनारे सफर कर रहे थे। ओडे ने कहा, एहतियात से काम लेना, जरा सी लग़ज़िश तुम्हें इस दलदल में हमेशा हमेशा के लिए डुबो देगी। मेरे बिल्कुल पीछे रहो और जो हरकत मैं करूं तुम भी वही हरकत करते हुए चले आओ। मेरी समझ में ये बात नहीं आई थी, लेकिन थोड़ी ही देर के बाद मैंने ओडे को रुकते हुए देखा। उसने तकरीबन 3 फुट लंबी छलांग लगाई और आगे जा खड़ा हुआ।
मैंने अंदाजा लगा लिया कि जिस जगह से उसने छलांग लगाई थी वहां दलदल नरम थी और अगर इंसान का पांव उस पर पड़ जाए तो फिर उसके लिए दूसरा कदम उठाना नामुमकिन होगा। मैं लरजने लगा। रिचर्ड का अंजाम मेरे सामने था। बहरहाल मैं ओडे की तरह ही उछल उछल कर आगे बढ़ता रहा। वो उन दलदलों पर सफर करने का माहिर नजर आता था, लेकिन मुझे मुश्किल पेश आ रही थी। 15 मिनट का ये फासला सदियों पर मुहीत नजर आता था। थोड़ी ही देर के बाद ओडे मुतवाज़िन अंदाज में चलने लगा। वो मुस्कुरा कर मेरी तरफ देखता हुआ बोला, अब ये जगह बेहतर है, बताओ कोई मुहाफिज हमारा पीछा कर सकता है? मैं तो दावे से कहता हूँ कि मुहाफिजों को भी इस तरह सफर करने का तरीका नहीं मालूम। मैंने कोई जवाब न दिया। यूं महसूस होता था जैसे अब ऐसी जगह आ गई थी जहां दलदल नहीं थी और मेरा ये अंदाजा दुरुस्त था। यहाँ झाड़ियों के झुंड नजर आ रहे थे। थोड़े थोड़े फासले पर ये झाड़ियां आदमी के कद से भी बुलंद हो गई थीं और उनके दरमियान इस किस्म के खला से बने हुए थे कि अगर कोई उनमें पोशीदा रहना चाहे तो उसे दिक्कत ना हो। ओडे मुझे लिए हुए एक ऐसे ही झाड़ी नुमा घर में पहुंच गया। मैंने साफ महसूस कर लिया था कि ये घर इंसानी तराश खराश का नतीजा है। उन झाड़ियों को सामने की समत से महफूज रहने दिया गया था और अंदर से उन्हें एक खौल की शक्ल में तराश लिया गया था, जहां भी प्याल बिछी हुई थी। ओडे ने मुस्कुराते हुए मुझे देखा और बोला, कैसा मकान है ये तुम्हारे लिए? मैंने भी मुस्कुराते हुए जवाब दिया, बहुत उम्दा। वो बोला, लेकिन यहाँ तक का सफर आसान काम नहीं है। तुम अगर यहाँ से वापस जाना चाहो तो कभी जिंदा बस्ती में वापस नहीं पहुंच सकते। मैंने गहरी सांस लेकर कहा, हाँ मुझे इस बात का अंदाजा है। ओडे मेरे साथ ही प्याल के ढेर पर बैठ गया। मैंने उससे सवाल किया, तुम्हें और कोई काम नहीं है ओडे? मेरा मतलब है तुम्हारी गैर मौजूदगी से किसी को तुम पर कोई शुबा तो नहीं होगा? वो बोला, शुबा होता, लेकिन इन दिनों कोई जहाज बंदरगाह पर मौजूद नहीं, इसलिए बहुत से ऐसे लोग जो सिर्फ जहाजों का ही काम करते हैं आजाद फिर रहे हैं और मैं भी उनमें से ही एक हूँ। इस मौके से फायदा उठाकर मैंने अपने काम की रफ्तार तेज कर दी है। मैंने पूछा, काम की रफ्तार? बोला, हाँ, यहाँ से फरार के काम की रफ्तार। तुम शायद इस बात का यकीन न करो कि मैं 18 साल से इन शैतानी जजीरों का कैदी हूँ। मैंने कहा, 18 साल से? वो बोला, हाँ, उस वक्त मैं बिल्कुल नौजवान था और कैदी बनाकर यहाँ लाया गया था। उसके बाद से मैं मुसलसल मुख्तलिफ कैद खानों की सोबतों से दो चार रहा हूँ। मैंने कहा, इस जजीरे में आए हुए तुम्हें कितना अरसा हुआ है? मेरा मतलब है सेक्शन 4 में। वो बोला, तकरीबन 8 साल। मैं 8 साल से यहाँ रह रहा हूँ। मैं गहरी निगाहों से उस पुरस्कार शख्स का जायजा लेने लगा। वाकई वो अनोखी शख्सियत का मालिक था। ओडे की शख्सियत ने मुझे बहुत मुतासिर किया था। उसने 18 साल कैद की सोबतों में बसर किए थे और उसके बाद भी उसमें जिंदगी जूं की तूं मौजूद थी। उसका तनोतोश काबिल दीद था। अगर 4-6 अफराद भी उसके मुकाबले पर आते तो वो खाली हाथों ही उनकी चटनी बना देता। दर हकीकत इस किस्म के लोगों के 2 ही अंजाम होते हैं। कैद की सोबतें या तो उन्हें जिंदा दरगोर कर देती हैं और वो सिर्फ मौत के इंतजार में जीते हैं, या फिर वो उन सोबतों को जिंदगी का खेल समझ लेते हैं और सब कुछ उनके लिए एक खेल हो जाता है। ऐसे लोग उन सख्त चट्टानों की मानिंद हो जाते हैं जो साहिल पर खड़ी समंदर की बेबसी पर हंसती रहती हैं और लाख सर पटकने के बावजूद समंदर उन्हें अपनी जगह से जुम्बिश नहीं दे सकता। मैं मुतासिर कुन निगाहों से ओडे को देखता रहा। फिर मैंने कहा, फरार का मंसूबा कब से तुम्हारे जहन में है ओडे? वो खामोशी से मेरी सूरत देखता रहा, जैसे मेरा सवाल उसकी समझ में न आया हो। इससे कबल कि मैं अपना सवाल दोहराता वो मुस्कुराया और फिर गहरी सांस लेकर बोला, उस वक्त से जब मेरे हाथों में हथकड़ियां पड़ी थीं। मैंने कहा, इससे कबल भी कोशिश कर चुके हो? वो बोला, कोशिश न कहो, इसे इश्क कहो। मुझे नहीं मालूम कि ग्रे वाइल्स के बारे में तुम्हारी मालूमात कहाँ तक हैं, लेकिन अगर यहाँ आकर तुम ये सोच रहे हो कि फरार की पहली मंजिल तय कर चुके हो तो जहन से ये गलत फहमी निकाल दो। अभी हमारी राह में इस कदर कठिन मंजिलें हैं कि तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। रास्ते में हमारा मुकाबला मुहाफिजों से होगा। समंदर में ऐसे 8 सेक्शन बनाए गए हैं जहां मुहाफिज फरार होने वालों के इस्तकबाल के लिए तैयार रहते हैं और उन मराकज में जदीद तरीन इंतजामात किए गए हैं। हमें उनकी आंखों में धूल झोंक कर अपने मंसूबे की तकमील करनी है। दरअसल मेरे दोस्त, जो लोग इन बातों से वाकिफ हो जाते हैं वो बकिया जिंदगी सर झुकाकर इन्हीं जजीरों में गुजार लेना बेहतर तसव्वुर करते हैं, क्योंकि फरार का तसव्वुर बहुत सारी हकीकतों के साथ मौत से ज्यादा हौलनाक होता है। यूं समझो मैंने कैद की आधी जिंदगी मालूमात हासिल करते गुजार दी है। मैंने पूछा, उन मालूमात के लिए जराए क्या थे ओडे? वो बोला, मुख्तलिफ। शराब के नशे में डूबे हुए मुहाफिज अफसर, या वो जो फरार की सोबतों की लज्जत चख कर लौट आए और दूसरों को तलकीन करते फिरे कि मौत फरार की कोशिशों से बेहतर है। ओडे के अल्फाज बहुत हौसला शिकन थे, लेकिन मैं भी शायद उसी की सी फितरत का इंसान था। मैंने खुद को खौफ के ज़ेरे असर नहीं होने दिया था।
میں نے پرخیال انداز میں کہا، گریوائلز کے قید خانے کے بارے میں میری معلومات واقعی محدود ہیں۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ مقامی حکومت ان کی حفاظت کے لیے اس قدر مستعد کیوں ہے اور اس کام پر اتنی دولت کیوں خرچ کرتی ہے۔ وہ بولا، مقامی حکومت میرے معصوم دوست؟ کون سی مقامی حکومت؟ گریوائلز جزائر ایک مشترکہ معاہدے کے تحت ہیں اور یہاں یورپ اور دوسرے ممالک کا سرمایہ خرچ ہوتا ہے۔ خطرناک بین الاقوامی مجرم یورپ کے کسی بھی ملک سے یہاں بھیجے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح یہاں معاہدے کے شریک ملکوں کے محافظ بھی ہوتے ہیں۔ میں نے ہونٹ سکوڑ کر کہا، او تو یہ معاملہ ہے۔ اوڈے نے کوئی جواب نہ دیا۔ پھر تھوڑی دیر کی خاموشی کے بعد اوڈے خود ہی بولا، ہم تنہا اپنی ذاتی کوششوں سے قیامت تک یہاں سے نہیں نکل سکتے، اسی لیے تو فرار کے لیے ایک پوری چین بنائی ہے۔ میں نے سوال کیا، وہ کیسے؟ اوڈے مسکرانے لگا، بولا، ساری باتیں پوچھ لو گے؟ اگر کامیاب نہ ہوئے اور محافظوں کے ہاتھ لگ گئے تو میرے لیے ہی نہیں، ان سب کے لیے بھی مصیبت بن جاؤ گے جو مجھ سے آس لگائے بیٹھے ہیں۔ میں نے آہستہ سے کہا، اگر یہ خیال ہے تمہارے ذہن میں تو میں اب کچھ نہیں پوچھوں گا۔ اوڈے تھوڑی دیر خاموش رہا، پھر اس نے کہا، بہت سے مجھ سے پہلے میری مدد سے روانہ ہو چکے ہیں اور مختلف علاقوں میں آگے کے لیے انتظامات کر رہے ہیں۔ ہم سب کی ایک ہی منزل ہے، اس کے بغیر فرار ناممکن تھا۔ جن لوگوں نے انفرادی طور پر کوششیں کی وہ یا تو زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے یا پھر اس حالت میں واپس گریوائل کے جزیروں پر پہنچا دیے گئے کہ وہ موت کے آرزو مند ہوتے اور موت ان سے دور بھاگتی۔ یہ شیطانی نظام تمہارے تصور سے بھی بہت دور کی چیز ہے دوست۔ ان لوگوں نے مل جل کر اس مشترکہ معاہدے کے تحت خطرناک قیدیوں کے لیے ایسے انتظامات کیے ہیں کہ تصور سے باہر ہیں۔ میں اس کے باوجود فرار کی کوششوں میں مصروف رہا ہوں۔ بظاہر خود میں نے اپنے آپ پر کوئی ایسا تجربہ نہیں کیا جو مجھے ان کوششوں کے قابل نہ چھوڑتا، لیکن وقفے سے میں ایسے دلیر لوگوں کو روانہ کرتا رہا ہوں جو میرے لیے معلومات کا ذریعہ بنے ہیں۔ ان میں سے جو کامیاب ہو گئے وہ بھی ابھی اپنی منزل کو نہیں پا سکے، بلکہ راستے میں ہمارے منتظر ہیں۔ انہوں نے اپنی پوزیشن مستحکم کر لی ہے اور وقت کے منتظر ہیں۔ ہمارے اجتماعی فرار کی یہ کوششیں سالہ سال سے جاری ہیں۔ میرے انتہائی قابل اعتماد ساتھی ان جگہوں پر متعین ہو گئے ہیں جہاں سے ہمیں فرار کے لیے مدد مل سکتی ہے۔ چنانچہ یہ صرف اتفاق ہے کہ وہ وقت آ چکا ہے جب میں یہاں سے روانہ ہونے کے لیے تیار ہوں۔ میرے ساتھ 2 اور آدمی اس سلسلے میں ہمت کر رہے ہیں۔ یہ تمہاری ہی طرح ان معاملات سے اجنبی لوگ ہیں لیکن ہیں دلیر۔ میں نے انہیں ابھی کوئی تفصیل نہیں بتائی، بس وہ بھی معصومانہ انداز میں یہاں سے فرار ہونے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ میں کوئی فیصلہ نہیں کر پایا تھا کہ انہیں اپنے ساتھ لوں یا نہ لوں۔ یہ بھی سوچتا تھا کہ اگر تنہا سفر کروں گا تو بہت سے معاملات میں دشواریاں پیش آئیں گی، چنانچہ ابھی میں نے ان کے بارے میں فیصلہ نہیں کیا۔ میں خاموشی سے اوڈے کی گفتگو سنتا رہا۔ در حقیقت گریوائل جزائر کے بارے میں نے کوئی خاص معلومات نہیں حاصل کی تھی۔ میں یہی سوچتا رہا تھا کہ اگر سمندر کے راستے فرار کا موقع مل جائے تو ممکن ہے کسی ایسی جگہ جا نکلوں جہاں سے زندگی بچانے کے مناسب انتظامات ہو سکیں۔ لیکن یہ کہانی سننے کے بعد میں دل ہی دل میں خود پر ہنسنے لگا تھا۔ اوڈے میری شکل دیکھ رہا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، کس سوچ میں ڈوب گئے؟ میں نے کہا، کوئی خاص بات نہیں مسٹر اوڈے، سوچ رہا تھا کہ آپ نے جتنی محنت سے یہ پورا کام کیا ہے اس میں میرا تو کوئی تعاون شامل نہیں رہا، پھر میں اس بات کا حقدار کہاں سے ہو گیا کہ آپ کے ساتھ فرار ہو سکوں؟ اوڈے میری شکل دیکھتا رہا۔ اس کی وحشتناک آنکھوں کی سرخی کسی حد تک کم ہو گئی۔ اس سے پہلے وہ جس غیر انسانی شکل میں نظر آتا رہا تھا وہ تبدیل ہوتی جا رہی تھی، اور پھر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی نمی پیدا ہو گئی۔ اس نے کوہنیوں کے بل لیٹتے ہوئے کہا، بے شک جانوروں کی طرح زندگی گزارتے گزارتے میں جانوروں سے بدتر فطرت کا مالک بن گیا ہوں، لیکن گوشت پوست کے اس بدن میں انسانی جذبہ شاید کبھی فنا نہیں ہوتا۔ وحشت و بربریت کے ماحول میں بھی سینے میں دھڑکنے والا دل کبھی کبھی کچھ کہانیاں سنا دیتا ہے۔ میں تم سے تمہاری کہانی نہیں پوچھوں گا، لیکن مختصراً اپنی داستان ضرور سناؤں گا۔ جرم کی زندگی میرا اپنا انتخاب نہیں تھی۔ میں ایک پیاری سی چھوٹی سی بیٹی کا باپ تھا اور ایک خوبصورت بیوی کا شوہر۔ سکون کی زندگی گزارنا چاہتا تھا لیکن بے سکون کر دیا گیا، اور اس کے بعد کچھ ایسی جھنجھلاہٹ ذہن پر طاری ہوئی کہ کچھ افراد کو قتل کر بیٹھا۔ گرفتاری سے بچنے کے لیے فرار ہوتا رہا اور کچھ ایسے لوگوں کے جال میں پھنس گیا جو مجھ جیسے ستم رسیدہ افراد کے ذریعے اپنا الو سیدھا کرتے تھے۔ انہوں نے ایک سیاسی قتل پر مجھے مامور کر دیا۔ شرط میری زندگی کی تھی اور میری بیوی اور بچی کی حفاظت کا وعدہ۔ میں جو کچھ کر چکا تھا اسی پر پشیمان تھا اور جانتا تھا کہ ہمیشہ کے لیے بچی کی محبت سے محروم ہو گیا ہوں اور بیوی سے دور ہو چکا ہوں، لیکن ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ انہیں بھی تو کچھ نہیں ملا تھا۔ سو کچھ دینے کا تصور تمام خواہشات پر غالب آ گیا اور میں نے یہ سیاسی قتل کر ڈالا۔ نتیجے میں گرفتار ہوا اور گریوائلز کے جزائر میں بھیج دیا گیا۔
یہ اس وقت کی بات ہے جب میں نوجوان تھا. اب میں نہیں جانتا کہ ان لوگوں نے کس حد تک اپنا وعدہ وفا کیا. میری بیٹی اور بیوی کا کیا حشر ہوا. دل میں ایک آرزو مسلسل روشن رہی کہ ایک بار ان دونوں کو دیکھ لوں, یہ جان لوں کہ میرے جن دوستوں نے مجھے اتنا وحشی مجرم بنا دیا انہوں نے اپنا وعدہ بھی پورا کیا یا نہیں. اگر انہوں نے یہاں بھی مجھے دھوکہ دیا ہے تو میں چند قتل اور کروں گا اور اس کے بعد موت کی آغوش میں سوؤں گا. اس سے پہلے میں نہیں مرنا چاہتا. میں جانتا ہوں کہ یہاں موجود لوگوں کی کہانیاں مجھ سے زیادہ مختلف نہیں ہوں گی. بس کبھی کبھی کسی کے دل میں پیار جاگ اٹھتا ہے اور میں سوچتا ہوں کہ میری کوششوں میں اگر کوئی اور بھی شامل ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. ہاں, زیادہ افراد کو اپنے ساتھ شامل نہیں کیا جا سکتا. اس طرح منصوبہ ناکام بھی ہو سکتا ہے. اس لیے میں نے بہت زیادہ بھیڑ بھاڑ اپنے گرد نہیں لگائی. بس یوں سمجھو کہ تمہارے لیے دل نے چاہا ہے سو تمہیں اپنا ساتھی بنانے پر تیار ہو گیا ہوں. اوڈے کے لہجے کی نرمی اور اس میں چھپی ہوئی ایک عجیب سی کیفیت نے مجھے بہت متاثر کیا تھا. میں نے اس کے بازو پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا, میں صرف تمہارے لیے دعا کر سکتا ہوں اوڈے کہ تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ, اور میری دعائیں تمہاری بیوی اور تمہاری بچی کے ساتھ بھی ہیں کہ خدا نے انہیں محفوظ رکھا ہو اور اپنی امان میں رکھا ہو اور وہ ٹھیک ٹھاک ہوں. اوڈے اٹھ کر بیٹھ گیا. اس کے بدن میں ایک لمحے کے لیے تھر تھری سی دوڑ گئی. پھر اس نے گرم جوشی سے میرا بازو پکڑتے ہوئے کہا, تمہاری یہ پرخلوص دعا وہ تمام فرض ادا کر دیتی ہے جو تم پر واجب تھا. اچھا, اب مجھے اجازت دو, تمہیں یہاں رہنا ہوگا. میرا خیال ہے میں ان دونوں کو بھی محروم نہ رکھوں. اس طرح ہم کم از کم 4 افراد ہو جائیں گے. میں نے کہا, سفر کے لیے تم نے کیا بندوبست کیا ہے اوڈے؟ وہ بولا, ابھی نہیں. وقت سے پہلے تمام معلومات حاصل کرنے کی کوشش مت کرو. میں نے کہا, ٹھیک ہے, کتنا وقت لگ جائے گا ہمیں؟ وہ بولا, یہ بھی نہیں کہا جا سکتا. ممکن ہے بہت مختصر وقت رہ گیا ہو اور ممکن ہے حالات سازگار نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں مزید انتظار کرنا پڑے, لیکن یہ جگہ تمہارے لیے محفوظ ہے. تم نے دیکھ لیا کہ یہاں تک آنے کے لیے قدم قدم پر زندگی کی بازی لگانا پڑتی ہے. اور ہاں, بہتر یہ ہے کہ گھاس کے اس میدان کو تم اپنی محفوظ ترین پناہ گاہ سمجھو اور یہاں سے نہ اکتاؤ, کیونکہ باہر کے بارے میں تمہیں کچھ نہیں معلوم. یہاں سے اکتا کر باہر نکلنے کی کوشش کی تو ممکن ہے کہ زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھو. اس قسم کی کچھ اور ہدایتیں دینے کے بعد اوڈے واپس چلا گیا. اوڈے کی واپسی کے لیے وقت کا کوئی تعین نہیں تھا. میرا زیادہ تر وقت اس کی کہی ہوئی باتوں کا تجزیہ کرنے میں گزرتا رہا. میں نے خود کو اس دوران پرسکون رکھنے کے لیے مختلف ذہنی مشاغل میں مصروف رکھا اور پھر ایک دن اوڈے واپس آ گیا. دن کے تقریباً 11 بجے تھے. اوڈے کے چہرے پر شدید تھکن کے آثار نمایاں تھے. میری کمنگ گاہ میں داخل ہو کر اس نے مجھے آہستہ سے آواز دی اور میں جلدی سے اس کے سامنے پہنچ گیا. اوڈے کے چہرے پر وہی خوفناک وحشت چھائی ہوئی تھی. اس نے عجیب سی نگاہوں سے مجھے دیکھتے ہوئے کہا, روانگی کا وقت قریب آ گیا ہے مسٹر خان. باہر ہمارے کچھ ساتھی تمہارے منتظر ہیں. میں متجسس نگاہوں سے اوڈے کی شکل دیکھنے لگا. اس وقت مجھے اوڈے کے چہرے میں ایک عجیب سی صفاقی محسوس ہوئی. ان کی شخصیت میں نے صرف ان لمحات میں نرمی اور لچک پائی تھی جب اس نے اپنی بیوی اور بیٹی کا ذکر کیا تھا, لیکن وہ آ کر گزر گیا اور اب اوڈے کی شخصیت جوں کی توں تھی. بہرحال میں نے اس پر غور کرنا مناسب نہ سمجھا اور اس سے کہا, اب ہمیں کیا کرنا ہے مسٹر اوڈے؟ اس نے کہا, میرے ساتھ باہر آؤ, اور میں اس کے ساتھ باہر نکل آیا. تھوڑی دیر کے بعد اوڈے ایک ایسی جگہ مجھے لے کر پہنچ گیا جہاں میں نے چند افراد کو دیکھا. 2 قوی ہیکل آدمی جو اوڈے ہی کی طرح کا لباس پہنے ہوئے تھے وہاں موجود تھے. ان میں سے ایک شخص بوڑھا اور خستہ حال نظر آ رہا تھا. اس کی شیو بڑھتے بڑھتے سفید داڑھی بن گئی تھی. اس نے ڈھیلا ڈھالا لباس پہن رکھا تھا, لیکن تنوتوش سے یوں محسوس ہوتا تھا جیسے اب بھی وہ اچھی خاصی قوت کا مالک ہو. دوسرا شخص البتہ اس کی نسبت چاقو چوبند اور زیادہ توانا تھا. نزدیک ہی 3 ایسے آدمی پڑے ہوئے تھے جن کے ہاتھ اور پاؤں پشت کی جانب رسیوں سے کس دیے گئے تھے اور وہ شاید بے ہوش تھے. ایک بڑا سا براؤن رنگ کا تھیلا نزدیک رکھا ہوا تھا. بے ہوش پڑے ہوئے آدمیوں میں سے ایک شخص نہایت قوی ہیکل اور خوفناک شکل کا نظر آ رہا تھا. اس کے بدن پر ملاحوں کی سی وردی تھی. باقی 2 آدمی البتہ عام سے لباس میں تھے, لیکن ان کے سروں پر جو ٹوپیاں منڈھی ہوئی تھیں ان پر کیپٹن لکھا ہوا تھا, جس سے یہ اندازہ ہوتا تھا کہ وہ خلاصی ہیں. میں دلچسپی سے ان تینوں کو دیکھتا رہا. تب اوڈے نے کہا, انتہائی کوشش کے باوجود ہمیں یہ صرف 3 افراد دستیاب ہو سکے. میرے یہ 2 دوست ان تینوں کو یہاں لانے میں میرے معاون رہے ہیں, اور سچی بات تو یہ ہے مسٹر خان کہ ابھی تک اس سلسلے میں تمہارا کردار نمایاں نہیں رہا. تاہم میں ایک تجویز پیش کر سکتا ہوں. میں نے سوالیہ انداز میں اوڈے کی شکل دیکھی. اس کے الفاظ کچھ مشکوک سے تھے اور ان کا مفہوم میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا.
मैंने भारी लहजे में कहा, मैं तुम्हारी बातें नहीं समझ सका मिस्टर ओडे। वो बोला, ये कैदी 3 हैं और हम में से 3 आदमियों को इनकी शक्लें इख्तियार करके इस जहाज से सफर करना है जो ग्रेवाइल के इस जजीरे से रवाना होने वाला है। इस थैले में मेकअप का सामान है और मैं चेहरों को तब्दील करने में महारत रखता हूँ। ये चौड़ा चकला शख्स जो तनुतोष में सबसे ज्यादा है मेरा हम जिसामत है। चुनाचे मेरे बारे में तो ये तय हो गया है कि मैं इसका हुलिया इख्तियार करके ये सफर कर सकता हूँ। बाकी रहे ये 2 आदमी जो इस जहाज के खलासी हैं जिसमें हमें सफर करना है। चौथा आदमी कोशिश के बावजूद हमें दस्तयाब नहीं हो सका। सवाल ये पैदा होता है कि ये 3 अफराद हैं और हम 4। हम अपने आप में से किसे कम करें कि हमारे सफर का आगाज हो सके। ओडे के लहजे में जो मानी खेजी थी उसने मेरे बदन में झुरझुरी सी पैदा कर दी। मैं चंद लम्हे उसकी शक्ल देखता रहा, उसका मफहूम समझता रहा। फिर मैंने आहिस्ता से कहा, मिस्टर ओडे, ये लोग तुम्हारे साथ रवाना होने का ज्यादा हक रखते हैं। मुझे ये बात तस्लीम है कि मैं तो इस मामले में बिल्कुल जूनियर हूँ और ये सच है कि मैंने फरार के मंसूबे पर अमल करने के लिए अभी तक तुम्हारे साथ मिलकर कोई अमली कदम नहीं उठाया, बल्कि तुम पर बोझ ही बना रहा हूँ। अगर तुम मुझे यहाँ पर छोड़ना चाहो तो यकीन करो मुझे कोई अफसोस नहीं होगा। बात उसूल की है। वो बोला, हाँ बात उसूल की है, लेकिन अगर मैं तुम्हें तुम्हारी रजाकाराना पेशकश को कबूल करते हुए यहाँ छोड़ दूं तो रास्ते भर जब तक मैं सफर करता रहूंगा मेरा दिल खदशात से पुर रहेगा। इंसान हो, वो सब कुछ जान चुके हो जो यहाँ से फरार के सिलसिले में मैंने तुम्हें बताया है। हम खौफ व हरास की फजा में सफर नहीं कर सकते। अगर ऐसी ही रजाकाराना फितरत रखते हो तो खुदकुशी कर लो, मुझे कोई एतराज नहीं होगा। तुम्हें जिंदा छोड़ना मेरे लिए मुमकिन नहीं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।